मशक। अब यहाँ पर आप देखिए ये कुछ सही और गलत है ना, ये आपने वो देखा। सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाब पर निशान लगाए और गलत जवाब क्रॉस निशान लगाए। अलिफ, ज़ेबा और जमीला दोनों बचपन की सहेलियाँ थी। दुरुस्त गलत? गलत गलत। बा, ज़ेबा और ज़ारा ने जमीला के घर नाश्ता पहुँचाया। जीम, हमें अपने पड़ोसी से नेक सलूक करना चाहिए। दुरुस्त। ज़ेबा की अम्मी ने नाश्ते में पराठे और आमलेट बनाए। दुरुस्त। दाल, पड़ोसी विरासत में भी हिस्सेदार हैं। गलत। गलत है ना, वो पड़ोसी रिश्तेदार तो नहीं होते ना, पड़ोसी पड़ोसी होते हैं, ठीक है ना। अच्छा जी, अब आप आ जाए यहाँ पर और ये मिलकर बात करें लफ्ज़ों का कि दी हुई लफ्ज़ों को चुनकर सही खानों में वो लिख के मुज़क्कर अल्फाज और मुअन्नस अल्फाज, ठीक है। बस यहाँ इसको तो छोड़ी तो ज़रूर नहीं, कवायद पे आ जाए। दर्जे जुमलों को गौर से पढ़े। उसका हाफ़ज़ा बहुत तेज़ है, मेरा भाई डॉक्टर है, उनके उस्ताद मशहूर शायर हैं। इन तीनों जुमलों में उसका, मेरा, उनका ऐसी ज़मीर है जो किससे अपना ताल्लुक़ ज़ाहिर करे, इससे उन्हें ज़मीर की इज़ाफ़ी हालत कहते हैं। मेरा, मेरे, मेरी, हमारा, हमारे, हमारी, आपका, आपके, आपकी, तेरा, तेरी, तेरे, तुम्हारा, तुम्हारे, तुम्हारी, उसका, उसकी, उसकी, उनका, उनकी, उनके, सब ज़मीर की इज़ाफ़ी हाल। याद है ना परसों मैंने आपको सवाल भी पूछा था इसी से मुतालिक, वो जो इज़ाफ़ी का की या जिसमें किसी की तरफ इजाफ़त इस तरह की जाए, तो दी हुई जुमले में ज़मीर इज़ाफ़ी की गिर दायरा वो आप लगा ले। खालिद ने कहा मेरी घड़ी कहीं गुम हो गई। जी हाँ हाँ बोले ना, बताए। घड़ी ना, मेरी, घड़ी को छोड़ दे, मेरी। यहाँ इजाफत किसकी तरफ है? अपने आप की तरफ है। अच्छा जी, राशिद कहने लगा आपकी घड़ी जमील के पास है। जी जी, आपकी, आपकी घड़ी जमील के पास, तो आपकी ये इजाफी हालत है, ठीक है ना। अच्छा, जमील ने बताया था कि खालिद की घड़ी उसके घर में रह गई। उसके घर में वो रह गई। और खालिद की घड़ी क्या है? वो भी है, लेकिन ये क्या है? खालिद की घड़ी तो क्या है? इसम की इजाफत है। और उसके घर की किस? ज़मीर की। वो क्या है? वो ज़मीर की वो इजाफत वो हुई है, ठीक है ना। अच्छा जी, किधर है? तो वो है किधर है? वो ज़रूर नहीं है, वो इतना नहीं आता। वो जो कवायद ज़्यादातर आ जाते हैं, और ये जो मानी अल्फाज वो होते हैं ना, वो ज़्यादातर वो आ जाते हैं, ठीक है ना। अच्छा, नहीं वो तो आपको भी पता चल जाता है ना, वो पानी की जो क्या क्या है, वो इनके जो कुछ कवायद होते हैं कि या इस तरह लगे तो वो मुअन्नस है, इनके वो अलग कवायद है। ऐसे आपको वो कवायद है ना, एक ग्रामर है उर्दू, वो फिर अगर आपके पास टाइम हो या आप चाहे सब, तो फिर मैं आपको ग्रामर वो सिखाऊंगा कि मुअन्नस और मुज़क्कर का कैसे पता चलेगा, ठीक है ना। वो पूरा ग्रामर है, वो ऐसे आप हाँ ठीक है, मैं वो लेक्चर दूंगा इस पे, क्योंकि ऐसे अटकल आप अभी करेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा। कुछ कवायद है ना, वो कवायद आप पढ़ेंगे तो आपके लिए आसानी, हर जगह आसानी होगी, ठीक है ना। अच्छा जी, अब मिसाल के मुताबिक दर्जी जुमलों में से मुहावरे अलग करके लिख के और उस्ताद की मदद से इनकी मानी भी वो लिख के। अच्छा जी, अब आप देखिए ये क्या है? जुमले और मुहावरे और महानी, हाँ ठीक है। हाँ जी हाँ ठीक है। जुमले, ये क्या लिखा है? ज़ेबरा, ज़ेबरा है ना अब। अच्छा
اچھا زبیر اپنی اچھی اخلاق کی وجہ سے آنکھوں کا تارا، اچھا آنکھوں کا تارا، اچھا چھوڑ، آنکھوں کا تارا یہ ایک محاورہ ہے نا، آنکھوں کا تارا محاورہ ہے، آنکھوں کا تارے کا کیا مطلب ہے؟ یہ وہ کہتے ہیں وہ میری آنکھوں کا تارا ہے، تو کیا مطلب ہے آنکھوں کا تارا ہونا؟ کہ وہ میرے دل کے قریب ہے، دل کے قریب جو ہوتا ہے نا، یا پسندیدہ ہو جو بھی ہو، آنکھوں کا تارا، تو تارا بھی پسند ہوتا ہے لوگوں کو، تو اس وجہ سے۔ اچھا دوسری نمبر پر ہے پیج نمبر 85 نمبر، کلاس 4 اردو، کلاس نمبر 4 اردو۔ اچھا یہ اچھا بات کو غور سے سنیں، اب یہ جو اردو ہم پڑھتے جا رہے ہیں نا کلاس 4 کی، اب 5 کی، اب دیکھو اس میں کچھ نیا ایڈ ہو رہا ہے، یاد ہے نا؟ ابھی اس میں محاورے بھی آ رہے ہیں، یہ محاورے یہ چیزیں اہم ہے نا، وہاں پر یہ کہ یہ ضرب المثل ہے، یہ مثال ہے، یہ محاورہ ہے، یہ کیا ہے، تو یہ چیز ہوتی ہے۔ اچھا دوسرا نمبر کیا ہے؟ مسلسل ناکامی سے، ہاں اچھا یہ آپ نے بتانا ہے، پہلے آپ بتائیں گے۔ مسلسل ناکامی کی وجہ سے جاوید کا دل بجھ جاتا ہے، یعنی کہ دیکھو ہاں مایوس ہونا، خفا ہونا، بجھ تو دیکھو پہلے تو آپ یہ دیکھیں نا، یہ جو محاورہ ہوتا ہے نا، محاورہ بات کو پہلے غور سے سنیں، یہ جو محاورہ ہوتا ہے نا وہ اصل میں ایسا نہیں ہوتا، نسبت ایک چیز کی ہوتی ہے غیر ما وضع لہ کی طرف۔ اب دل تو نہیں بجھتا، آگ بجھتی ہے نا، آگ بجھ جاتی ہے، دل نہیں میں، لیکن یہاں محاورے سے ایک مثال میں کہتا ہوں، آنکھیں دکھانا، آنکھیں دکھانا، یا کہتے ہیں کہ کراچی کے محلات آسمان سے باتیں کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو اس کا مطلب کہ وہ آسمان سے باتیں تو نہیں کرتے نا، وہ کیا ہوتے؟ بلندی کی طرف اشارہ، اونچائی کی طرف، کہ وہ زیادہ اونچی، تو یہاں کا دل کا مطلب افسردہ ہونا، دکھی ہونا، بار بار بندہ ناکام ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یا آپ کہتے ہیں نا یار بس میرا دل بھر گیا ہے، یہ بھی ایک محاورہ، دل بھر جانا، دل بھر جانا، میں دل بھر گیا، اس طرح کے یہ جو محاورے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا آگے کیا ہے؟ یوم آزادی کے موقع پر پارک میں تل درنی کی جگہ نہ تھی، ہاں تل درنی کی جگہ نہ تھی، یہ بھی محاورہ، تل درنی کی جگہ نہ تھی، مطلب پیر رکھنے کی، یعنی کہ کیا مطلب؟ رش بہت زیادہ تھی، رش کراؤڈ تھا، ہجوم، تو یہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، جنگ میں پاک فوج نے دشمن کو ناکو چنے چبوائے، ناکو چنے چبوانے کا مطلب کیا ہے؟ شکست دینا، کیا دینا؟ ہرانا، شکست دینا، دشمن کا ہزیمت اٹھانا، وغیرہ وغیرہ، ٹھیک ہے۔ اچھا باغ کی خوبصورتی دیکھ کر سب لوگ، یہ کیا لکھا ہے؟ اش اش کر اٹھے، کیا مطلب؟ یعنی باغ کی وہ کہتے ہیں نا باغ کی، میں نے اس کو جب باغ کی یا باغ کی یا پارک کی جب خوبصورت اڑی تو سب لوگ اش اٹھے، یا مطلب اس طرح بنا ایک کسی کو سرپرائز ملتا ہے نا، حیران ہو جاتا ہے، حیران ہو جاتا ہے اور دل خوش ہو جاتا ہے اس منظر کو دیکھ کر، تو اسی کے لیے یہ وہ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ محاورے ہو گئی، محاورے بھی آپ نے وہ نوٹ کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ صفحہ نمبر کیا تھا؟ 85، ایک منٹ یار کہاں کی، ہاں جی یہ اچھا یہ ہے، آؤ کالم الف و کالم بے کے ساتھ آپ نے ملانا ہے، کالم الف و کالم بے، قائد اعظم،